अस्सलाम वालेकुम क्लास 7 स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। क्लास 7 आज आप लोगों ने इस्लामियत पढ़नी है और उसमें हम चैप्टर नंबर 2 पढ़ेंगे आपकी बुक से। आपके चैप्टर का नाम है इस्लाम में इबादत का तसव्वुर। ठीक है, और इसको हम रीडिंग करेंगे और उसकी एक्सप्लेनेशन होगी और फिर उसके बाद हमने काम करना है। चैप्टर स्टार्ट करते हैं इसकी रीडिंग। ठीक है, सबसे पहले हम नाम देखते हैं चैप्टर का कि इस्लाम में इबादत का तसव्वुर, कि इस्लाम में इबादत क्या है। ठीक है, मुख्तलिफ़ मज़ाहिब में मुख्तलिफ़ तरीके होते हैं इबादत के। उनके आपने देखे होंगे साइंस भी होती हैं डिफरेंट, और उनके जो खुदा भी वो अलग अलग होते हैं। लेकिन इस्लाम में इबादत का तसव्वुर क्या है। सबसे पहले हम इबादत का मफ़हूम पढ़ेंगे कि इबादत कहते किसको हैं। फिर मकसद हयात, कि हमारी हयात कहते हैं ज़िंदगी को और मकसद कहते हैं कोई मोटिव, तो हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या है। फिर देखेंगे इस्लाम में इबादत का तसव्वुर, कि इस्लाम में इबादत किसे कहते हैं। तसव्वुर मतलब कि ख़याल या ये इमेजिन करना कि इस्लाम में इबादत कहते किसको हैं, तो वो यहाँ पे आपको एक्सप्लेन किया गया है। ठीक है, इस पैराग्राफ में सबसे पहले इबादत का मतलब देखते हैं। इबादत का मतलब बंदगी है। इबादत अल्लाह ताला की बंदगी का नाम है। ठीक है, इबादत करने वाले को क्या कहते हैं, आबिद कहते हैं। और अबद का मतलब क्या है, गुलाम और बंदा। ठीक है, जिस तरह के बंदा अपने आका गुलाम का फरमाबरदार होता है, ओबीडेंट होता है, इसी तरह बंदा भी अपने हकीकी आका यानी अल्लाह ताला का हर मामले में अताअत गुज़ार होता है। यानी अताअत गुज़ार यानी फरमाबरदार, यानी कि हम तमाम मामलात में अल्लाह के क्या हैं, फरमाबरदार हैं। सही, अब सेकंड पैराग्राफ की तरफ आते हैं कि अल्लाह ताला ने मकसद हयात, हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या है। हमारी ज़िंदगी का मकसद ये नहीं है कि दुनिया में आए, थोड़ा बहुत पढ़ लिया और टीवी देखा और बहुत सारे दुनियावी काम कर लिए तो ये मकसद पूरा हो गया, नहीं। ठीक है, दुनिया में आने के बहुत बहुत जो है वो मकसद क्या है, कि ये देखिए कुरान पाक की आयत आपको नज़र आ रही होगी, और मैंने जिन्नों और इंसानों को इसलिए पैदा किया कि वो मेरी इबादत करें। अब पता चला कि वो ज़िंदगी, कि हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या है, यही मकसद है जी। तो अल्लाह ताला ने ना सिर्फ अपने बंदों को ज़िंदगी अता फरमाई बल्कि नेमतें भी अता की। ठीक, हमें नेमतें भी अता की, इसके साथ साथ रुश्द व हिदायत का इंतज़ाम भी फरमाया, यानी कि हमारी हिदायत के लिए अम्बिया और पैगम्बर भी भेजे। किस लिए, ताकि वो हमें बताएं कि हमें किसकी इबादत करनी है और किसका हुक्म मानना है। सही, और फिर देखें अल्लाह ताला ने कहते हैं, अल्लाह ताला ने तो बंदे को दुनिया में भेजा इसलिए कि सिर्फ़ और सिर्फ इसकी इबादत करे, और कुरान में भी इसका अल्लाह ने ऐलान फरमाया है। ठीक है, और इस इबादत में, अल्लाह की इबादत में किसी को शरीक ठहराने से अल्लाह ने मना फरमाया। जो शरीक ठहराएगा तो वो कुफ्र करता है। ठीक, फिर लिहाजा वो इस्लाम में दाखिल नहीं है। अच्छा, अब इस्लाम में इबादत का तसव्वुर क्या है। इस्लाम में इबादत का तसव्वुर यानी कि ये बात, ये ज़रूरी नहीं है कि हम सिर्फ़ चंद अपनी जो इबादात हैं या चंद अपने रस्में पूरी कर लेते हैं मज़हब की और फिर वो हमारी ज़िंदगी का मकसद पूरा हो जाता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अच्छा, ज़िंदगी को जो है अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात के नाम मुताबिक गुजारना इबादत है। यही वजह है कि इस्लाम का तसव्वुर देख लें। अब इबादत जो है तसव्वुर क्या है, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, ज़िक्र इलाही, तिलावत कुरान मजीद। ठीक है, यहीं तक बल्कि महदूद नहीं है, सिर्फ इतना ही नहीं है, इसमें बहुत कुछ है। यानी पैदाइश से लेके मौत तक के तमाम मराहिल, समझ लें आप, नेकी का जो भी कोई काम करते हैं वो तमाम इबादत के ज़ुमरे में शामिल है, यानी कि वो इबादत कहलाएगा। ठीक है, आपकी ज़िंदगी में कोई भी चीज़ जो हम पैदा होने से लेके अपनी मौत तक जो तमाम काम करते हैं, तो अगर और उन ज़िंदगी के जो भी रूल्स के अकॉर्डिंग हम गुजारें जो हमें इस्लाम ने बताए हैं, तो वो फिर इबादत कहलाएगी। अगर अपनी ज़िंदगी को उन रूल्स के अकॉर्डिंग गुजारें तो वो इबादत कहलाएगी। ठीक, सेकंड पेज पे आ जाते हैं, पेज नंबर 9 पे। पेज नंबर 9 में देखें कि इस्लाम में इबादत का तसव्वुर बहुत वसी है। वसी से मुराद के बहुत डीप है, बहुत ज़्यादा डिटेल में है, बहुत ज़्यादा वाज़ेह किया गया है कि इबादत किन किन चीज़ों को कहा गया। अब इबादत की तरफ आएँ तो इबादत की दो टाइप्स हैं। ठीक है ना, कि एक तो ख़ास इबादतें हैं और एक आम इबादतें हैं। आम इबादत में जो शामिल हो जाते हैं वो तमाम क्या बातें शामिल होती हैं, उसमें शामिल हो जाते हैं हकूक़, जितने भी हकूक़ हैं इंसानों के, तमाम इंसानों के जो है वो हकूक़ शामिल हो जाते हैं आम इबादत में। और ख़ास इबादत किन को कहते हैं, ख़ास इबादत जो हैं हमारी वो ये हैं, नज़र आ रहा है आपको जहाँ मैंने हाईलाइट किया हुआ है, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, ये हमारी जो है वो ख़ास इबादत हैं। अगर आम इबादत की तरफ आएँ जो कि हमारे रोज़मर्रा ज़िंदगी में शामिल है, ठीक है ना, तो अब इसमें ये आ जाता है कि वालिदैन की खिदमत है, औलाद की तरबियत, रिश्तेदारों, पड़ोसियों, मुसाफिरों, यतीमों वो के हकूक़ अदा किए जाएँ। ठीक है, तो ये तमाम जो हैं ये आम इबादत हैं और ये हमारे साथ ज़िंदगी के साथ साथ चलती हैं। इसीलिए कहा गया है कि ज़िंदगी जो है वो इब्तदा से लेके आखिर तक जो है वो
اس کو اگر ہم اس طریقے سے گزاریں جیسے اللہ نے بتائی تو وہ تمام کی تمام زندگی ہماری عبادت بن جائے گی. ٹھیک ہو گیا. تو اب اس کے علاوہ ہمارے مذہب میں کچھ اخلاقی برائیاں ہیں جن سے منع کیا گیا ہے. کون کون سی ہیں یہ دیکھیں یہاں پہ. غیبت، جھوٹ، چغلی، بہتان، عیب جوئی اور بدگمانی، یہ وہ اخلاقی برائیاں ہیں جن سے بچنے کے لیے کہا گیا. اس کے ساتھ ساتھ اخلاقی خوبیاں بھی بیان کی گئی ہیں. کون سی ہیں؟ سچائی، دیانتداری، ایفائے عہد. ایفائے عہد یعنی کہ کوئی کسی سے ہم وعدہ کریں تو اس کو پورا کریں، ایفائے عہد اسے کہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ ہم ایسی یہ اچھائیاں ہیں، خوبیاں جنہیں اپنانا چاہیے، اور یہ برائیاں ہیں جن سے بچنے کا حکم دیا گیا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ لوگوں کے ساتھ احسان کا معاملہ کیا جائے، اور اگر کسی کو ہم نیکی کا حکم دیتے ہیں اور اسے برائی سے روکتے ہیں تو یہ بھی ایک عبادت ہے. یعنی کہ کوئی بھی آپ نیکی کرتے ہیں تو وہ عبادت کہلائے گی. ٹھیک ہے. اگر کسی کی خوشی کے لیے آپ اس کا وہ چھوٹا سا کام بھی کر دیتے تو وہ بھی آپ کی عبادت کہلائے گی. صحیح. اچھا، اب اس کے بعد آ جاتے ہیں کہ ہمارا چیپٹر یہاں پہ کلیئر ہو گیا کہ آپ کو عبادات کا مطلب سمجھ آ گیا، اور اسلام میں عبادت کا تصور کیا ہے. اسلام میں عبادت کا تصور یہی ہے کہ آپ خاص عبادات کو بھی پورا کریں اپنی زندگی میں، اور عام عبادات کو بھی، جن میں نماز روزے کی پابندی کریں، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ حقوق العباد کا بھی خیال رکھیں. ٹھیک ہے. یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے جو بندوں کے حقوق ہیں ان کو بھی ہم پورا کریں. تو اس طرح ہماری زندگی ہمیں جو اسی لیے دنیا میں بھیجا گیا ہے تاکہ ہم اللہ کی عبادت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ دنیاوی جو معاملات ہیں ان کو بھی لے کے چلیں، تو پھر سب کچھ بہتر ہوگا. اچھا ٹھیک ہے. یہاں آپ کو سمجھ آ گیا. اب لاسٹ پیراگراف میں کہ آج کل ہمارا جو معاشرہ ہے وہ برائیوں کا مرکز بن چکا ہے. یعنی کہ بہت برائیاں ہو گئی ہیں معاشرے میں. ٹھیک ہے. اور ہم نے اپنے ذہنوں میں عبادت کے تصور کو محدود کر لیا ہے. ہم نے اپنے ذہن میں بس یہی عبادت ایک رکھی ہے کہ ہم نے نماز پڑھ لی ہے تو یہ ہماری عبادت مکمل ہوگی، اور اس کے بعد بے شک آپ جو ہیں تو چاہے کوئی حقوق پورے کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے، تو اس میں مطلب آپ فرق نہ پڑنے والی بات ہے کہ انسان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، اس نے ایک نماز ادا کر دی تو کافی. نہیں، ایسا نہیں ہے. تو جو اگر جب تک آپ حقوق بھی ادا نہیں کرتے تو وہ بھی عبادت میں شامل ہے، تب تک بھی آپ کی عبادت جو ہے وہ ادھوری ہے، یوں آپ کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو محدود کر لیا یعنی کہ کم کر لیا. ہم نے عبادت کو صرف جو ہے وہ تھوڑی سی عبادت ہی سمجھ لیا کہ بس ہم نے یہ کر لی تو کافی ہے، اور کچھ کرنے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. اور دین اسلام کو مخصوص عبادات کا مجموعہ سمجھ کر دیگر احکامات کو اپنی زندگی سے خارج کر دیا ہے، نکال دیا. یعنی کہ ہم نہیں سمجھتے کہ ہمارے مذہب میں اور بھی کوئی عبادت ہے، تو ہم نے باقی عبادتوں کو جو ہے وہ خارج کر دیا، یعنی نکال دیا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ہر عمل کو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے تعلیمات کے مطابق ڈھالیں. سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ یعنی کہ ہم اپنی زندگی کا ہر عمل جو بھی ہم کرتے ہیں تو وہ اگر ہم اللہ اور اس کے رسول کی بتائی ہوئی تعلیمات پر عمل کر کے کریں تو ہمارے لیے یہ دنیا جو ہے وہ ہمارا دنیا میں آنے کا مقصد پورا ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو پھر یہ بات ہے کہ ہم دنیا میں کیوں آئے ہیں، کہ ہمیں کیوں بھیجا گیا ہے، ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے. ٹھیک ہے. تو وہ ہماری پوری زندگی عبادات پر مشتمل ہے. آئی ہوپ سمجھ آ گیا ہوگا آپ کو پورا چیپٹر. صحیح. جس میں آپ کا جو ہے وہ عبادت کا مفہوم میں نے ایکسپلین کیا ہے، مقصد حیات، ہماری زندگی کا مقصد، اور اسلام میں عبادت کا تصور کیا ہے. صحیح. اب اس کے بعد میں نے آپ لوگوں کو جو ہے وہ ہوم ورک دیا ہے، یہ آپ کا کاپی ورک ہے. آپ نے چیپٹر ریڈنگ کے بعد آپ کا کاپی ورک یہ یہاں پہ میں نے آپ کو 6 سوال دیے ہیں، اور ان سوالوں کے جواب آپ نے 1 یا 2 لائنوں میں دینے ہیں، جیسے ہم کرتے ہیں کلاس میں، آپ لوگوں کو اندازہ ہے. ٹھیک ہے نا. تو اس میں پہلا سوال دیکھیں، عبادت کا مطلب کیا ہے. میں ویڈیو میں ایکسپلین کر چکی ہوں آپ کو. سوال نمبر 2، عبادت کرنے والے کو کیا کہتے ہیں. یہاں پہ آپ نے لکھ لینا ہے کیا کہتے ہیں. عبد کا کیا مطلب ہے. ٹھیک ہے. کیا کو آپ نے چینج کر دیا اور وہ آپ کا پورا جواب کمپلیٹ ہو گیا. سوال نمبر 4 ہے، ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے. یہاں سے کیا اسکپ ہو جائے گا اور وہ آپ اس کو بتا دیں گے کہ ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے. اس کے بعد سوال نمبر 5، خصوصی عبادات کون کون سی ہیں. آپ کو بتائی ہیں میں نے، پراپر نام لکھے. خاص عبادتیں اور عام عبادتوں میں نے آپ کو فرق بتایا ہے، تو آپ کو اس میں بھی پتہ چل جائے گا. اس کے بعد ہے، معاشرے میں کن برائیوں سے بچنے کے لیے کہا گیا ہے. ٹھیک ہے. کلیئر ہو گیا. تمام سوالوں کے جواب آئی ہوپ آپ کو سمجھ آ گئے ہوں گے. یہی آپ کا آج کا ہوم ورک ہے. اور اب کسی بھی سوال کے جواب میں آپ کو کوئی کنفیوژن ہو تو آپ ویڈیو دوبارہ دیکھ سکتے ہیں. پھر بھی نہیں سمجھ آتی تو آپ مجھ سے پوچھیں گے، میں آپ کو گائیڈ کر دوں گی. تھینک یو.